लैसल बिर्र अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबलल मशरिक़ि वल मग़रिब वलाकिन्नल बिर्र मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर वल मलाइकति वल किताबि वन नबिय्यीन। एक लंबी आयत है। शुरू में जब दूसरा पारा जब शुरू हुआ था तो उस वक्त ये बात आई थी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क़िबला बदल दिया गया। पहले काबा की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ते थे, खाने काबा की तरफ। फिर जब मदीना आए तो बैतुल मक़दिस की तरफ रुख करने का हुक्म हुआ। फिर 16 महीने के बाद में हुक्म हुआ कि नहीं, आपको खाना काबा की तरफ जहाँ रुख करके नमाज़ पढ़े थे उधर ही करके नमाज़ पढ़ना। अब उसकी वजह से यहूदियों ने, ईसाइयों ने बहुत शोर होगा किया, बहुत शोर मचाया। कभी इधर मुँह के नमाज़ पढ़ते हैं, कभी उधर मुँह करके नमाज़ पढ़ते हैं, इनका तो कुछ समझ में नहीं आता है। और ये बहस जो है बस चलती रहती थी उनमें। ये हर मजलिस जो है ना इस बहस से गर्म रहती थी। तो अल्लाह ताला ने कहा कि देखो, ये मशरिक़ की तरफ, पूरब की तरफ रुख करना या पश्चिम की तरफ रुकना, ये इतना बड़ा मसला नहीं है कि आदमी उसी में उलझा रहे। अब बतलाइए ना, ये जो क़िबले का हुक्म है वो तो किसी हुक्म के ताबे है ना, यानी किसी हुक्म के पीछे है ना। मुस्तकिल तो क़िबले की तरफ मुँह करने का कोई हुक्म नहीं है। यानी ऐसा है कि आपको खड़ा होना तो क़िबले की तरफ खड़ा होना, ऐसा हुक्म तो नहीं है। या हर वक्त आपको क़िबले की तरफ रहना, ऐसा है। सिर्फ ये है कि आपको नमाज पढ़ना है तो क़िबले की तरफ मुँह करना है, यही ना है। अब तो इसमें तो असल नमाज है ना। मान लीजिए थोड़ी देर के लिए कि अगर नमाज का हुक्म नहीं होता तो मुँह करने का कोई मतलब ही नहीं है। तो असल हुक्म तो नमाज का है। नमाज का चूँकि हुक्म कुरान में आया, इसलिए कहा गया कि आपको क़िबले की तरफ मुँह करना है। तो असल चीज़ नमाज है, और नमाज के पीछे क्या है? क़िबला। पहले जब आदमी नमाज पढ़ने का इरादा करेगा तब ना उसको कहा जाएगा कि आप क़िबला की रुख करके नमाज़ पढ़िए। अब कोई आदमी नमाज़ें पढ़ने का इरादा न करे तो उसको क़िबला रुख कहने का कोई मतलब है? तो मतलब क्या है कि क़िबला रुख होना ये असल मसला नहीं है। असल मसला क्या है? नमाज। और क़िबला रुख होना वो नमाज के ताबे है। नमाज के पीछे नमाज जब आदमी पढ़ेगा तो उसको कहा जाएगा क़िबला रुख होने के लिए। तो ये दूसरे दर्जे का मसला। पहले दर्जे का मसला कौन है? नमाज। तो कुरान ने कहा कि इतना जो बहस गर्म किए हुए हैं यहूदी और ईसाई, एक मौका मिल गया हुआ उनको। कहते हैं कि ऐसा लगता है कि दुनिया में इससे बड़ी नेकी कुछ है ही नहीं है कि किधर मुँह के नमाज करके नमाज़ पढ़ना है, यही सबसे बड़ी नेकी है। इसके अलावा कोई नेकी दुनिया में है ही नहीं है। इसलिए पूरी बहस जो है उसी पर हो रही है। कुरान ने कहा लैसल बिर्र अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबलल मशरिक़ि वल मग़रिब। सारी नेकी ये नहीं है कि तुम अपना चेहरा नमाज पढ़ते हुए पूरब की तरफ कर लो या पश्चिम की तरफ। सिर्फ इतनी ही बात पूरी शरीयत नहीं है, इतनी ही बात पूरे मसले का हल नहीं है। और शरीयत के अंदर सिर्फ यही एक बड़ा मसला नहीं है, सिर्फ यही नेकी का काम नहीं है, बल्कि लाकिन्नल बिर्र मन आमन बिल्लाह, लेकिन नेक वो आदमी है जो अल्लाह पर ईमान लाए। सबसे पहली नेकी तो ये है, अल्लाह पर ईमान। अल्लाह पर ईमान लाने का क्या मतलब है? सबसे पहले तो ये कि अल्लाह को एक मानना, एक अल्लाह है। अल्लाह का कोई शरीक नहीं, अल्लाह का कोई पार्टनर नहीं, अल्लाह का कोई साझी नहीं, अल्लाह के कोई बराबर नहीं, बस एक अल्लाह जो इस पूरी कायनात, इसके ज़र्रे ज़र्रे से लेकर के और पहाड़ तक, ज़मीन से लेकर के आसमान तक, चाँद से लेकर के सूरज तक और चींटी से लेकर के हाथी तक, हर इंसान, हर जो जानदार है और बेजान है, पेड़ है, पौधे हैं, ज़र्रात है, सबका खालिक, सबका मालिक सिर्फ क्या है? अल्लाह। ये ईमान जब तक नहीं होगा ना, तो जो हम कहें ना कि ईमान वाले को एक न एक दिन जन्नत जहन्नम से निकाला जाएगा, वो यही ईमान, यहीं से उसकी शुरुआत होती है। अगर ये बात उसके दिल में नहीं है, मुसलमान रहते हुए भी मुर्गा चढ़ा रहा है बाजार पर, अब मुसलमान रहते हुए भी नजराना पेश कर रहा है फला पीर साहब को, अब मुसलमान रहते हुए भी कभी कभी छठ के लिए आरती भेज देता है, नहीं, ख़त्म हो गया, ईमान गया। ईमान इतनी बड़ी दौलत है, जो दौलत जितनी बड़ी होती है ना, तो उसकी हिफाजत का सामान भी उतना ही बड़ा करना पड़ता है। आदमी के पास अगर कोई मोती हीरा बहुत कीमती हो तो उसको थोड़े ना बरामदे में रखता है, उसको अंदर के अंदर वाले घर में रखता है, और फिर वो एक बैग में रख करके फिर उसको बक्से में रखता है, कोशिश करता है कि उस बक्से को भी एक और बक्से में रख दे, करता है ना। क्यों? इसलिए कि बहुत कीमती है। ईमान जो है आदमी का बहुत कीमती है। इसी ईमान के बाद सब कुछ है, उससे नहीं, उससे पहले नहीं।
درخت یہی ہے. اس کے بعد تو جتنی یہ اعمال ہے، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، یہ درخت کی شاخ ہے، ٹہنی ہے. سب سے پہلا ایمان، اللہ پر ایمان. ہوتا کیا ہے، آدمی سمجھتا ہے کہ اللہ کے علاوہ بھی کوئی دے سکتا ہے، اور جا کر کے مرغا چڑھا دیتا ہے، اور اتفاق کی بات کہ اس کو مل بھی جاتا ہے. 6 سال سے بیٹا نہیں ہوا، کوئی اولاد نہیں ہوئی، اور ایک مرغا لے جا کر کے نقلی اس پر قبر پر، بہت ساری جگہ پر نقلی قبر ہے، کوئی اس میں دفن وفن نہیں، اور کاروبار چل رہا ہے، اس پر جا کے چڑھا دیا. دوسرے ہی سال اس کو اولاد ہو گئی. اور وہ آدمی کا سوچتا ہے کہ اس کو چڑھائے تھے تو 6 سال میں نہیں ہوا، 1 سال چڑھائے تو ہو گیا. اس کا کیا جواب ہوگا؟ کہہ رہا ہے کہ ہم تو اس کو چڑھائے تھے، ہو گیا. لیکن وہ اس کو اس مزار نے نہیں دیا ہے، اللہ نے دیا ہے. لیکن کیسے دیا؟ حدیث میں ہے انا عند عبدی ظنی بی، انا عند عبدی ظنی بی، کہ میں بندے کے گمان کے لحاظ سے اس کے ساتھ معاملہ کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں، حدیث قدسی ہے کہ میں بندے کے گمان کے لحاظ سے معاملہ کرتا ہوں. اب اس کے گمان میں چونکہ بیٹھ گیا، دیا اللہ نے، لیکن گمان میں کیا بیٹھا لیا؟ تو دیا ہوا اللہ کا ہے، لیکن اس نے گمان چونکہ اللہ کے ساتھ ویسا کیا، اس لیے اللہ نے اسی راستے سے اس کو دیا. دیا اللہ نے، لیکن اس راستے سے دیا. کس راستے سے؟ جس راستے سے اس نے گمان بیٹھا لیا. وہ تو اللہ کا متعین ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہے، ازواج مطہرات میں سے. ایک دفعہ ایک بچے کو لی ہوئی تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، کہا کہ بہت پیارا بچہ ہے. تو حضرت عائشہ نے کہا کہ ہاں، ہر عورت کے دل میں خواہش ہوتی ہے بچے کی. تو حضرت عائشہ نے کہا کہ اللہ کے نبی، کاش ہم کو بھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ تو دینے والا اللہ ہے، ہمارے اختیار میں ہی نہیں. جس کا مرتبہ اللہ کے بعد سب سے بڑا ہے، جب وہ کہہ رہا ہے کہ وہ اللہ دے گا تب ہمارے اختیار میں نہیں، تو کسی پیر فقیر فلاں زندہ شوہر سے بال بچہ نہیں ہو رہا ہے، اور جو مردے اللہ کے ولی قبر میں ہے ان کا بچہ دے دو. تو اللہ اس کے گمان کے مطابق کام کرتا ہے. آدمی جیسا چاہتا ہے نا ویسا ہوتا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بازار میں گئے اور ایک آدمی کو گھوڑا پکڑا دیا کہ تم اس کی حفاظت کرو، ہمارے ہیں تو لیتے جائیں. کوئی اجرت طے نہیں کیا، گھوڑا ہے نا کہ اتنے جو رکھے ہوئے تو اتنا پیسہ دیں گے، چلے گئے. اب ادھر سے لوٹے تو دیکھے کہ گھوڑا تو ہے، لیکن اس پر جو بیٹھنے والا زین ہوتا ہے نا، بغیر زین کے آدمی گھوڑے پر بہت دیر تک نہیں بیٹھ سکتا، اس پہ بیٹھنے کے لیے بنایا رہتا ہے یہ کپڑا اپڑا کا. تو وہ غائب ہے اور وہ آدمی بھی غائب ہے، گھوڑا ہے. تو کہا کہ اب تو گھوڑا پر بیٹھنا تو بغیر زین کے تو بیٹھیں گے نہیں، تو جا رہے ہیں پھر ایک زین خرید لیتے. تو گئے خریدنے کے لیے، تو وہی زین جو ان کے گھوڑے کا تھا نا وہ ایک جگہ بک رہا تھا. پہچان گئے کہ تو کہا کہ کتنے کا ہے؟ تو کہا کہ 3 درہم. تو کہا کہ 2 درہم میں دے دو گے؟ انہوں نے کہا کہ 2 درہم میں تو ہم سے ایک آدمی بیچ کر کے گیا ہے، تو کم سے ہم کچھ منافع لے کر کے دیں گے نا. تو حضرت علی نے بہرحال اس کو خریدا اور لا کر کے. تو حضرت علی نے کہا کہ جب ہم لوٹ رہے تھے تو ہم نے دل میں ارادہ کیا تھا کہ اس آدمی کو 2 درہم ہم مزدوری دے دیں گے بغیر مانگے. ہم یہ ارادہ کیے تھے کہ 2 درہم مزدوری دے دیں گے. یہ ارادہ کر کے حضرت علی آ رہے تھے، اور آئے تو دیکھے کہ دن غائب ہے اور آدمی بھی غائب ہے. آدمی 2 درہم میں بیچ کر کے اس کو چلا گیا. اب بتلائیے، ملا اس کو 2 ہی درہم، لیکن پہلی جو شکل تھی حضرت علی جو دیتے وہ حلال شکل تھی، اور دوسری جو شکل ہوئی حرام. ملا تو اس کو 2 ہی درہم. آدمی کے مقدر میں جتنا ہے آنا وہی ہے. بیٹا جب اللہ دیں گے آئے گا وہی اسی وقت. لیکن ہمارا آپ کا فرض بنتا ہے کہ ہم اللہ کے تعلق سے گمان کیا کرتے ہیں. ہمارا فیصلہ اصل ہے کہ ہم حلال کھانے کا فیصلہ کرتے کہ حرام کھانے کا فیصلہ کرتے. باقی دینا تو اللہ کو ہے. اللہ نے جب دنیا میں بھیج دیا ہے منہ بنا کر کے، پیٹ بنا کر کے،
تو حدیث میں ہے کہ جب تک آدمی اپنے رزق کا آخری لقمہ نہیں کھا لے گا اس دنیا سے نہیں مرے گا. تو آخری لقمہ ہم کو کھانا ہے، تب رہی بات کہ کس طریقے سے کھانا ہے وہ ہم کو اور آپ کو طے کرنا ہے. بہرحال تو اس میں ہے لیکن البر من آمن باللہ، کہ نیکی اصل یہ نیک آدمی وہ ہے جو اللہ پر ایمان رکھے سب سے پہلا. اب اس میں بہت سارا ہے، آخرت کے دن پر، فرشتے پر، کتاب پر، یہ سب مستقل ایک یہ ہے. انشاءاللہ آئندہ ہفتہ اللہ تعالیٰ ہم لوگ کو کہنے سے زیادہ عمل کی توفیق. سبحان اللہ.